सोशल मीडिया पे आम तौर से ये बात बहुत डिस्कस होती रहती है कि मुस्लिम लड़कियां जो है वो बहुत ज़्यादा नॉन मुस्लिम के साथ जा रही हैं। तो इस ताल्लुक से असल में कुछ चीज़ें समझनी ज़रूरी हैं कि एक तो सबसे बड़ी बात यह है कि इस ताल्लुक से बहुत ज़्यादा गुलू किया जा रहा है कि तादाद बहुत ज़्यादा दिखाई जा रही है कि फ़लाँ शहर में इतने हज़ार लड़कियाँ चली गईं, फ़लाँ शहर में 8,000 लड़कियाँ चली गईं, फ़लाँ स्टेट में 12,000 लड़कियाँ चली गईं। तो असल में इसमें एक तो गुलू बहुत ज़्यादा हो रहा है, ये समझने की ज़रूरत है। दूसरी चीज़ ये कि ये जो जिस ज़माने में हम रह रहे हैं, ये एक तरीके से एक दजल वाला नदम है। यहाँ हर तरफ झूठ ही झूठ है। तो जो जिस तरीके के बिहाफ पर हम लोग ये फिगर्स निकाल रहे हैं, उन फिगर्स की कितनी ऑथेंटिसिटी है, इस बात को भी समझना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि बहुत सारे एक्सेल शीट में डेटा शेयर हो रहे हैं, भाई उसकी क्या ऑथेंटिसिटी है कि उसमें जो डेटा जो है एक्सेल शीट में वो किस हद तक सही है। या फिर बहुत सारे फोटोज शेयर हो रहे हैं कि कोई हिंदू लड़का है, वो तिलक लगाया हुआ है और उसके साथ जो है कोई मुस्लिम लड़की बुर्के में खड़ी है और ये दिखाया जा रहा है देखो ये इस तरीके से इन्होंने मंदिर में शादी कर ली। अरे भाई वो मुस्लिम लड़की है भी नहीं है, पता नहीं हिंदू लड़की है, या सिर्फ फोटो खींचने के लिए सिर्फ लड़के को ही बुर्का बना करके खड़ा कर दिया गया हो। तो इसलिए हम जो भी दिख रहा है एकदम उस चीज को बिल्कुल सच ना माने कि बिल्कुल वो जो नजर आ रहा है वो सच ही है। बिल्कुल किसी चीज पे ब्लाइंड फेथ थोड़ी कर सकते हैं इस तरह के दजल के दौर में। तो एक तो इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि जिन फिगर्स पे हम लोग ये रिजल्ट निकाल रहे हैं कि इतनी तादाद है, तो ये बहुत समझने की जरूरत है कि कितनी उसकी ऑथेंटिसिटी है। या बहुत सारे इस तरह के कोर्ट मैरिज के सर्टिफिकेट्स जो है, स्पेशल मैरिज एक्ट के सर्टिफिकेट्स वगैरह सर्कुलेट हो रहे हैं, बार बार वही चीजें सर्कुलेट हो जा रही हैं। 15-20 आर्टिकल इस तरह के पेपर्स हैं, उसी को बार बार हमारे लोग जो है सर्कुलेट कर रहे हैं। वो तो इतना सर्कुलेट करने की जरूरत है इन सब चीजों को, तो वो बार बार उसी चीजों को सर्कुलेट किया जा रहा है। उन्हीं से ऐसा लग रहा है पता नहीं कितने लोग जो है ऐसा हो गया, कितनी बहनें जो है वो हिंदू भाइयों के साथ चली गई। इस तरीके का ऐसा माहौल बनाया जा रहा है, ऐसी चीजें शेयर की जा रही है। वो तो शेयर ही करने की जरूरत नहीं है। दूसरी चीज इसमें गुलू बहुत किया जा रहा है कि इतनी ज्यादा तादाद है नहीं जितनी ज्यादा तादाद बताई जा रही है। बहुत सारी चीजों में हम लोगों ने भी कोशिश करी, जो भी अल्लाह ने तौफीक दी। बाद मरतबा ऐसा एड्रेस हुआ, मैंने किसी दाई को कहा कि भाई फला तुम्हारे करीब का एड्रेस है, जरा सा देख लो इस इशू को। वहां देखा उस ब्लॉक में वो एड्रेस, वो मकान नंबर है ही नहीं। तो वही वाली चीज है, बहुत सारी फेक फिगर्स भी हैं। एक जगह देखा तो एक ऐसा वाकया पेश आया, खुद ही मैं गया एक के पास, तो वो पता लगा कि वो माशाल्लाह वो रिवर्टेड मुस्लिम निकले भाई वो जो है। तो जाहिर सी बात है माशाल्लाह बहुत सारे लोग इस्लाम में दाखिल हो रहे हैं, लेकिन हर इंसान जो है वो बाकायदा गैसेट नहीं कराता, बाकायदा अपने आईडी प्रूफ में नाम चेंज नहीं कराता। तो वो आईडी प्रूफ वही होते हैं, नाम पुराने होते हैं, लेकिन जनरली उनके कोर्ट से सर्टिफिकेट बने हुए थे अल्हम्दुलिल्लाह। और जाके उन्होंने मुझे खुद दिखाया कि देखिए मैं माशाल्लाह इस्लाम में दाखिल हो चुका हूं मैं, और ये मेरा डेटा पता नहीं कैसे लीक हो गया और इस तरीके से मुझे इस पर दिखा दिया, और मैं तो माशाल्लाह मुशर्रफ इस्लाम हो चुका हूँ। तो बहुत सारे लोग इस्लाम में दाखिल हो रहे हैं और उनके क्या कहते हैं डॉक्यूमेंट, बाकायदा कोर्ट से भरे हुए डॉक्यूमेंट माशाल्लाह मिलते हैं जाओ तो, और जाने के बाद जो है माशाल्लाह वो बताते हैं हम तो इस्लाम में दाखिल हो चुके हैं, लेकिन हमने आईडी प्रूफ में नाम चेंज नहीं करा है, तो इसलिए इस तरीके से जो है वहां नजर आ रहा है डेटा हमारा। तो बहुत ज्यादा सोचने की जरूरत है कि इतना ज्यादा इस चीज को लेकर के सोशल मीडिया पे बवंडर मचा रखा है, इतना ज्यादा चीजों को लेकर के पैनिक क्रिएट किया जा रहा है कि इतनी लड़कियां मुसलमान वहां जा रही हैं। अल्हम्दुलिल्लाह कि हमारे चाहे वो बहनें हों, चाहे वो दीन से कितनी दूर हो कोई बहन, अल्हम्दुलिल्लाह फिर भी इतना ईमान है, अल्लाह का शुक्र है कि इस तरीके से नहीं जा सकती। जो है ये जा भी रही तो बहुत कम तादाद है उसकी, जो है बहुत कम तादाद है जिसको बहुत ज्यादा बढ़ा चढ़ा के पेश किया जा रहा है। और जिन सोर्स से डेटा कलेक्ट किया जा रहा है वो सोर्स की ऑथेंटिसिटी नहीं है। उन एक्सेल शीट पे हम क्या भरोसा कर सकते हैं, वो एक्सेल शीट किस हद तक वो ऑथेंटिक है। तो इस पे एक तो ज्यादा इस चीज को डिस्कस न किया जाए, सोशल मीडिया पे ज्यादा शेयर न किया जाए इस चीज को, जो है इस चीज से बचा जाए। दूसरी बात समझने की ये है कि ऐसा हो क्यों रहा है। अगर हो भी रहा है, बहुत कम परसेंटेज अगर है भी इस चीज की, तो उसकी वजह पे जाना पड़ेगा, हमें वजह क्या है उसका हल निकालना पड़ेगा। तो इसकी मेन तो दो वजह और भी बहुत सारी वजह हो सकती हैं। एक तो मेन वजह यह है कि हमारे यहाँ अल्लाह माफ करे कि इस्लाम में जबकि ये चीज बिल्कुल नहीं है, लेकिन आमतौर से मुसलमानों ने इस चीज को बहुत ज्यादा अपना रखा है, बिरादरी बात को, कि सैयद शेख पठान है तो सैयद शेख पठान में ही शादी करेगा वो जो है। उसके अलावा अगर वो अंसारी है, मंसूरी है, सैफी है, तो वो उसी में शादी करेगा। इस वजह से जो है शादियां लेट हो रही हैं। तो शादी लेट होने की वजह से इंसान जगह जगह गुमराही में फिर पड़ जाता है। या फिर दूसरा जो है रस्म रिवाज से उम्मत पीछे नहीं हटके दे रही कि साहब आम इंसान भी जो है 10 से 15 लाख रुपए की शादी करने के लिए पैसे जोड़ रहा है। तो अब जब इन सब चीजों की वजह से शादी देर से होगी और उसके बाद फिर जाहिर सी बात है इंसान कहाँ कहाँ गुमराही में फंसता है इंसान। तो ये दो मेन वजह है ऐसी जिसकी वजह से हम ऐसा हो रहा है कि हमारी बहुत सारी बहनें जा भी रही होंगी। तो उसकी वजह यही है कि एक लड़की देख रही है कि मेरे घर में जो है क्या कहते हैं, मेरे तो माँ बाप इसी चीज के पीछे लगे हुए हैं कि चिराग लेके ढूंढ रहे हैं कि साहब सैयद शेख पठान में ढूंढनी है हमें तो लड़का, और हमें तो साहब सैफी अंसारी मंसूरी में हमें तलाश करना है। तो वो उसी में लगे हुए हैं और शादी डिले होती चली जा रही है। या साहब वो मेरा बाप मेरे भाई तो जो है पैसे जोड़ रहे हैं,
اور انہیں تو 10-15 لاکھ میں شادی کرنی ہے. 10-15 لاکھ تو کم سے کم بتا رہا ہوں جو عام شادی, ورنہ تو لوگ کتنے میں شادیاں کرتے ہیں. تو وہ اسی میں پیسے جوڑنے میں ٹائم لگ رہا ہے انہیں, تو میری تو شادی بہت ڈیلے ہوتی جا رہی ہے. پھر وہ کہیں کہ کہیں پھنس جاتی ہے لڑکی جو وہ دیکھتی اس طرح کے حالات ہیں. یا گھر کا ماحول اس طرح کا ہم لوگوں نے بنا رکھا ہے کہ مطلب ہمارا بچوں کے ساتھ برتاؤ اچھا نہیں ہے. ایسے میں انسان انسیکیور محسوس کرنے لگتا ہے, اور پھر وہ ظاہر سی بات ہے کہیں ایموشنل اٹیچمنٹ ملتا ہے اسے, تو وہ دوسری طرف اس کا انکلیشن بڑھنے لگتا ہے. اور ظاہر سی بات ہے کہ ان سب چیزوں میں انسان اندھا بھی ہو جاتا ہے. ظاہر سی بات ہے کہ انفیچویشن اور ایک لسٹ انسان کو جب ہوتی ہے تو ایسے میں وہ انسان ڈیسیزن لے بھی لیتا ہے اس طریقے کا. تو ان سب چیزوں کو ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے کہ کون سی ایسی وجوہات ہیں جس کی بنا پر یہ سب ہو رہا ہے, اور ان سب وجوہات کو ہمیں درست کرنے کی ضرورت ہے. کہ صرف ایسا نہیں کہ صاحب سوکول جو دیندار طبقہ کہلاتا ہے وہ بھی ان سب چیزوں میں پیچھے نہیں ہے. وہ بھی یہ کہ صاحب وہ شادی میں سارا رسم و رواج کر رہا ہے, وہ بھی جو ہے یہی سوچ رہا ہے کہ شیخ پٹھان میں ہی کرنی ہے مجھے شادی, جو ہے انصاری منصوری میں ہی کرنی ہے مجھے, تو صاحب سیفی میں ہی ڈھونڈ کے لانی ہے مجھے لڑکی اور لڑکا. تو ان سب چیزوں کی وجہ سے جب یہ سب حالات بنیں گے تو اس طرح کے نتائج بھی سامنے آئیں گے. یا ہماری دین جو ہے پرائورٹی نہیں ہے, ہمیں یہ کہ بچوں کو صرف پرورش کر رہے ہیں تو دنیا کے اعتبار سے صرف پرورش کر رہے ہیں کہ بچے جہاں چاہے جائیں جو چاہے کریں, پوری انہیں آزادی دے رکھی ہے. تو پوری آزادی دے رکھی ہے تو پھر اس طرح کے نتائج بھی سامنے آئیں گے. ابھی میرے پاس کچھ مہینے پہلے کی بات ایک فون آیا, وہ دارجلنگ میں ان کی بیٹی پڑھتی ہے, تو وہ کہنے لگے کہ بھائی ایسے سے میرے ساتھ ہو گیا, میری بچی دارجلنگ میں پڑھتی ہے, وہاں کسی کے ساتھ وہ کمیٹڈ ہو گئی اور وہ بہت جلدی شادی کا پلان کرنے کو کہہ رہے. تو کسی طریقے سے کوئی ایسا آپ حضرت سے اپنے وظیفہ کچھ بتا دیجیے, ایسا کچھ وظیفہ ہم پڑھیں اور وہ اس چیز سے اس کا ذہن وہاں سے ہٹ جائے, کو عمل بتا دیجیے. ارے بھائی عمل سے مسئلے تھوڑی حل ہوں گے, جو ہے ہم نے بنیادی غلط ڈال رکھی ہے. اکیلی بچی کو ہم جو ہے دارجلنگ بھیج رہے ہیں, وہاں پر وہ ہاسٹل میں رہ رہی ہے, ہم اپنا اسٹیٹس مینٹین کرنے میں لگے ہوئے ہیں دکھانے کے لیے کہ ہماری بچی جو ہے دارجلنگ میں پڑھتی ہے. تو ان سب چیزوں کو جب ہم اتنا زیادہ چھوٹ دیں گے کہ ہماری بچی بی پی او میں جا کے جاب کر رہی ہے, نائٹ شفٹ کر رہی ہے, تو پھر یہ نتائج تو سامنے آنے ہیں. تو اصل سمجھنے کی ضرورت ہے کہ دین کو جب تک پرائرٹی میں نہیں لیا جائے گا, نہ قدری کی جائے گی دین کی, تو ظاہر سی بات ہے پھر اس طرح کے حالات سامنے آئیں گے. اللہ تعالیٰ نے قوم کو تبدیل ہونے کے لیے بھی کہا ہے کہ ایسے بھی حالات ہوں گے تو قوم تبدیل کر دی جائے گی جب ناشکری کرے گی, ناقدری کرے گی اتنی بڑی نعمت کی. تو پھر اللہ تعالیٰ اور لوگوں کو ہدایت دے گا, اور امت مسلموں سے بہت سارے لوگ ایسے بھی ہوں گے جو مرتد ہوں گے. تو یہ ان سب وجوہات پہ ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے, اور اس پہ کام کرنے کی ضرورت ہے کہ ان سب چیزوں کو ہم دور کریں, ورنہ اس طرح کے نتائج تو آنے ہیں. اور جو لوگ ایسا ہو بھی گیا ہے, اگر کوئی ہماری بہن چلی بھی گئی ہے اس طریقے سے کسی غیر ایمان والے بھائی کے ساتھ, تو اس میں یہ ہے کہ ہم اس کا بھی سلوشن یہ ہے کہ کوشش یہ کریں کہ اس کو دعوت دیں. کیونکہ اب اس کو واپس لانا, کیونکہ سماج میں ظاہر سی بات ہے وہ اتنی ڈیفیم ہو گئی ہے کہ دوسری میں شادی ہونا ہی مشکل ہو جائے گا اس کا. تو ایسی کنڈیشن میں جائیں, اس کے پاس ملنے کے بعد اسے دعوت دیں, اور دعوت دینے کے بعد یہ کوشش کریں کہ وہی اسلام میں داخل ہو جائے, وہی مشربہ اسلام ہو جائے. یہ اس کا حل ہے پھر جو ہے. تو اسی طریقے سے کہنے کا مقصد یہی ہے مختصر کہ ان سب چیزوں کو بہت زیادہ ایک تو ہم لوگ شیئر نہ کریں, بہت زیادہ اس پہ ڈسکشن نہ کریں, اور ظاہر سی بات اس میں غلو نہ کریں, بہت زیادہ بڑا چڑھا کے تعداد نہ بتائیں, اور جن ریسورسز سے ہم یہ تعداد بتا رہے ہیں ان کی کوئی اتھینٹسٹی نہیں ہے جو ہے. تو اس طرح کا ماحول کریٹ نہ کریں, اس طرح کا ماحول نہ بنائیں, اور جو ہے ان کی وجوہات پہ غور کریں, اور ان کی وجوہات پہ غور کرنے کے بعد ان کو جو ہے عمل میں لائیں. تو یہ اس کا حل ہے کہ شادیوں میں سادگی لائیں, اور اس کے علاوہ جو ہے یہ اپنی کاسٹ میں, اپنی برادری میں ڈھونڈنا بہت اچھی بات ہے. شریعت کا بھی کوڈ آف کنڈکٹ یہی ہے کہ بہتر یہی کہ اپنے خاندان میں دیکھی جائے, اور کوشش یہی کی جائے اپنے قرابت داروں میں دیکھو. ٹھیک ہے, یہ اس لیے کہا گیا کہ انسان کو تھوڑا سا پتہ ہوتا ہے. تو ظاہر سی بات ہے کہ کوشش یہی ہو, لیکن یہ نہیں کہ بالکل آخری درجے میں یہی سوچا جائے کہ بس ہمیں کرنا ہے تو اپنے برادری میں ہی کرنا ہے, اپنے خاندان میں ہی کرنا ہے, اسی پر ہم بالکل اپنا آپ کو اڈل کر لیں, فکس کر لیں. تو یہ نہیں ہے شریعت جو ہے. پھر شریعت میں یہ کہ ٹھیک ہے, بہتر یہ کہ اپنے پہلے قرابت داروں میں دیکھا جائے, لیکن یہ کہ ایسا نہیں کہ صرف اسی پہ بیٹھے رہیں, ہم جو ہے چراغ لے کے ڈھونڈتے رہیں, قبر میں سے کھود کے لائیں گے, ہم جو ہے ایسے سے شادی کرائیں گے جو ہماری برادری کا ہو. تو ان سب کا پھر ظاہر سی بات نتائج سامنے ہے. یا پھر جو ہے اتنا زیادہ اس چیز پہ جو ہے رسم و رواج کو بڑھا دیا گیا ہے کہ شادی اتنی مشکل کر دی گئی ہے. تو یہ وجوہات ہیں, ان پہ غور کیا جائے. یا دین کو پرائرٹی نہیں بنایا ہم لوگوں نے, صرف دنیا مقصود ہے, بس یہی ہے کہ دنیا حاصل کر لیں, اور چاہے بچے کہیں پہ بھی جائیں, بی پی او میں جاب کریں, نائٹ شفٹ کریں, لڑکی چاہے وہ جا کے کہیں پر بھی جا کر کے کچھ بھی کرے, لیکن ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہے. صرف ہمیں یہ کہ بچوں کا صرف یہ کہ دنیا کا کریئر, موت سے پہلے کی زندگی نظر آ رہی ہے ہمیں. تو پھر اس طرح کے نتائج تو آئیں گے سامنے. تو ان سب چیزوں کو غور کر کے ہم لوگ ان سب چیزوں میں کوشش کریں کہ کیسے یہ سب چیزوں سے ہم جو ہے اگر ایسے حالات ہو بھی رہے ہیں تو کیا اس کا حل ہے, اس پہ غور کر کے انشاءاللہ اس کو عمل میں لائیں.